सो ही हेलो नमस्ते सत राधे राधे राम राम प्रणाम अस्सलाम वालेकुम इंडियन मुन्ने से प्यार से क्यूट से व्यूवर्स कैसे हो आप सब ठीक हो ना। आई होप कि आप सब बढ़िया ही होंगे गाइस। आप लोगों ने तो देखा था दुर्गा एंड सिमरन लव स्टोरी के प्रीवियस पार्ट में कि दुर्गा और सिमरन एक दूसरे को हक कर लेते हैं और बस हक करके घूम रहे होते हैं और तभी सिमरन एकदम से होश में आती है। वो कहती है कि अरे पीछे हटो। अब यहाँ पे कैसे यहाँ, अरे आपको तो डॉक्टर ने रास्ता बोला था ना, पाऊँ कैसे अब। तो ऐसे उसके पाँव को टच करने लगती है। दुर्गा पीछे हटती है, कहती क्या कर रही हो, मेरे पाँव को मत छुओ, पता है मुझे अच्छा नहीं लगता। सिमरन बोलती ज्यादा मत बनो, आपको रेस्ट करना था, आप यहाँ पे कैसे आई। दुर्गा बोलती मैं बस से। सिमरन बोलती प्लीज मजाक मत करो, अब यहाँ पे आई मीन आपको यहाँ पे नहीं होना चाहिए। दुर्गा बोलती अरे जहाँ आप वहाँ मैं। सिमरन बोलती अरे यार अब आपके पेरेंट्स को पता है। दुर्गा बोलती अब तक तो पता चल गया होगा। सिमरन बोलती उफ दुर्गा मैं आपका क्या करूँ। तभी सिमरन की मम्मा कहती क्या दुर्गा बेटा तुम अपने पेरेंट्स को बता के नहीं आई, ये बहुत बुरी बात है। दुर्गा बोलती एक्चुअली आंटी वो मुझसे ना रहा नहीं जा रहा था, मैं सिमरन को बहुत ज्यादा मिस कर रही थी। इतने दिनों में ये पहली बार है कि सिमरन और मैं ऐसे मतलब इतने दूर, तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था और मिलने का मन हुआ तो आ गई। कोई बात नहीं, मैं अभी पेरेंट्स को बता देती हूँ, ऐसे भी अब तक उन्हें पता चल ही गया होगा। और तभी दुर्गा के नंबर पे उसके मम्मा की कॉल आती है। दुर्गा कहती देखा मैंने बोला ना मम्मा को पता चल गया होगा। दुर्गा तुरंत कॉल उठाती है तो उसकी मम्मा पूछते बेटा तुम कहाँ हो, हाँ सच से बताओ तुम किधर हो, तुम इतनी सुबह कहाँ चली गई। दुर्गा कहती मम्मा मैं सुबह नहीं, मैं तो रात में चली गई थी। उसकी मम्मी व्हाट, और कहाँ तुम बेटा ठीक तो हो ना, तुम्हें डॉक्टर ने रेस्ट का बोला था, तुम कहाँ हो। तो सिमरन ऐसे सर पकड़ते हुए दुर्गा को गुस्से से देख रही थी। दुर्गा हंसते हुए कहती मम्मा मैं अपने स्कूल के पास हूँ। तो उसकी मम्मा समझ आती कहती व्हाट, तुम वहां पे क्या कर रही हो, तुम्हारा दिमाग तो खराब है, मैं तुम्हारे पापा को क्या बोलूंगी, मैंने बोला था तुम दोनों को अपने रिश्ते को हाइड करना होगा। दुर्गा बोलती उन्हें कोई भी एक्सप्लेनेशन देने की जरूरत नहीं है आपको, और वैसे भी उन्हें क्या फर्क पड़ता है मैं कहाँ हूँ किसके साथ हूँ और क्या कर रही हूँ। ही डोंट केयर अबाउट मी, और आपको भी ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, आई एम फाइन। आप जानती हो ना सिमरन मुझसे मेरा भी ज्यादा क्या अच्छे से ख्याल रखती है, तो आप चिंता मत करो। सिमरन के साथ हो तो ठीक ही होंगे ना। उसकी मम्मा की बेटा पर तुम्हारा पैर। दुर्गा होती मम्मा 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 शांत हो जाओ पहले, मैं बिल्कुल ठीक हूँ ओके, प्लीज डोंट पैनिक, रिलैक्स हो के, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा मैं बाद में कॉल करती हूँ। दुर्गा ऐसे कॉल कट करती है। वो पीछे देखती है तो वहाँ पे सिमरन की मॉम नहीं थी। तो दुर्गा सिमरन के थोड़ी करीब जाने लगी थी, इतने टाइम बाद है, इतनी दूर क्यों बैठी हो, थोड़ा तो पास आओ। सिमरन बोलती है आपने अच्छा नहीं किया। दुर्गा बोलती आपको मेरा यहाँ ना पसंद नहीं, तो ठीक है मैं चली जाती हूँ। दुर्गा उठ के जाने लगती है कि सिमरन से पीछे से थाम लेती है, क्योंकि ऐसा नहीं है, मैं बहुत खुश हूँ कि आप यहाँ हो, आपको देख के ना मेरे को सुकून मिला, मुझे चैन सा फील हो रहा है। पर साथ साथ बेचैनी भी हो रही है, आपके पेरेंट्स क्या सोचेंगे, और आपको रेस्ट करना चाहिए था। तो दुर्गा ही पीछे होती है सिमरन के फेस को देखते हुए, आपको देख लिया ना मेरा सारा रेस्ट हो गया, मैं बिल्कुल अच्छा फील कर रही हूँ। सिमरनवती और पाऊँ, दुर्गावती पाऊँ बिल्कुल ठीक है। सिमरनवती झूठ मत बोलो। और सिमरन आज से दुर्गा को पकड़ के बेड पे बिठा दिया और उसके पाँव को छूने लगती है। दुर्गा मना करती है पर सिमरन नहीं सुनती। वो उसके पाँव को ही अपने थाइस पे रखती है और उस पे ऐसे हल्का सा मसाज करने लगती है। तो दुर्गा को बहुत अच्छा लगता है, वो बेड पे लेट जाती है। तो सिमरन कहती है कि मरहम लाई हो। दुर्गा होती है अरे वो तो मैं भूल गया। तो सिमरन ऐसे गुस्से से ढूंढती है, दुर्गा होती है मेरे बैग में है। तो सिमरन तुरंत दुर्गा का बैग उठाती है, उसमें से मरहम निकालती है और दुर्गा के पैर पे अप्लाई करने लगती है। तभी सिमरन की मम्मा रूम में आती है। वो कहती है कि क्या हुआ दुर्गा को, उसको कोई चोट लगी है क्या। सिमरन बोलती मम्मा ये लड़की अपना ख्याल नहीं रखती है, इसका बहुत बुरा एक्सीडेंट हुआ था और अभी भी इसे बहुत वीकनेस है, पाँव में भी चोट लगी हुई है, डॉक्टर ने आराम को बोला पर ये लड़की सुनती ही कहाँ है। तो दुर्गा को आंटी कहती है अरे बेटा फिर तो तुम्हें आराम करना चाहिए था ना। वो कहती अरे आंटी कोई बात नहीं, ये तो ऐसी है, बढ़ा चढ़ा के बोलती है मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो दुर्गा की मम्मा जो है वो वहाँ पे बहुत परेशान हो जाती है, उन्हें समझ नहीं आता वो दुर्गा के डैड को क्या ही जवाब देंगे। तभी दुर्गा के डैड जो है वो आते हैं और कहते हैं कि क्या हुआ, कहाँ खोई हुई हो, दुर्गा को जगा दो और उसे पूछो अगर तबीयत ठीक है तो मैं उसे कॉलेज ले जाता हूँ, आज उसे अच्छा फील होगा, या फिर कई बार घुमाने के लिए। जिस पे सिमरन के बारे में सोचते हुए कहते हैं कि अब मैं क्या बताऊंगी, वो सिमरन के घर चली गई और कैसे बताऊँ, जब पूछेंगे क्यों गई है तो मैं क्या ही बोलूंगी। तभी दुर्गा के पापा फिर से कहते हैं अरे मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, जाओ दुर्गा को जगा दो। जिस पे दुर्गा की मम्मा गहरी सांस लेती है और पहले तो वो सोचते कि मैं झूठ बोल दूं, फिर सोचते कि नहीं हमारा रिश्ता अभी सुधरा है, मैं झूठ बोल के हमारा रिश्ता खराब नहीं कर सकती, इसलिए वो बोलते हैं कि दुर्गा घर पे नहीं है। जिस पर उसके डैड बोलते व्हाट, कहाँ गई वो इतनी सुबह सुबह। जिस पे दुर्गा की मम्मी बोलती वो सिमरन के गाँव चली गई है। जिस पे उसके डैड कहते हैं व्हाट हाउ, कि पर क्यों, वो कैसे गई, अरे उसे तो डॉक्टर ने आराम को बोला था ना। तो दुर्गा की मॉम कहती है आप तो अच्छे से जानते हो वो कहाँ ही किसी की सुनती है, बस अपने मन की करती है, उसे यहाँ अच्छा नहीं लग रहा था और उसे कहीं बाहर जाने का मन हो रहा था, गलती हमारी, हमने बच्ची को इतने दिनों से घर पे बंद जो कर रखा था। जिस पे दुर्गा के डैड बोलते पर फिर भी उसका यूं अकेले जाना मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा, चलो उसे लेके आते हैं। जिस पे दुर्गा की मॉम कहती नहीं वो पहले ही आपसे नाराज है, अगर ऐसा किया तो और नाराज हो जाएगी, पर मैं आप दोनों का रिश्ता
बिगाड़ना नहीं, सुधारना चाहती हूँ, तो हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे। जिस पे दुर्गा के डैड को कुछ समझ नहीं आता, वो क्या बोले, और वो बोलते पर इस तरह हमारी बच्ची वहाँ पे, तो बोलते डोंट वरी, मैं दुर्गा के पेरेंट्स को अच्छे से जानती हूँ, वो बहुत अच्छे इंसान है, वो दुर्गा का बहुत ख्याल रखेंगे। सॉरी, सिमरन के पेरेंट्स का बोल रही होती है। जिस पे दुर्गा के डैड बोलते हैं समझ सकता हूँ, पर फिर भी मैं तो उनसे एक बार मिला भी नहीं, पता नहीं कैसे लोग हैं। तो दुर्गा की मॉम कहती है आपको मुझ पे विश्वास नहीं, तो दुर्गा के डैड बोलते ठीक है, अगर तुम कह रहे हो तो अच्छे ही लोग होंगे। तो दुर्गा की मॉम कहती देखो वैसे अच्छा है ना, तुम भी चाहते थे हम कहीं छुट्टियों पे चले, कहीं घूमने चले, पर दुर्गा के होते हुए तो नहीं मुमकिन था। अब हम दोनों अकेले हैं तो हम कहीं घूमने फिरने भी जा सकते हैं। तो दुर्गा के डैड बोलते दुर्गा के बगैर, तो वो बोलती हाँ क्यों ना हम डेटिंग करें। आई मीन जब करनी चाहिए थी उस उम्र में तो नहीं की, तो क्यों ना अब करें। तो दुर्गा के डैड हंसने लग जाते कि इस उम्र में हम डेटिंग करेंगे। तो वो बोलती अरे क्या है, हम प्रिटेंड तो कर सकते हैं कि हम डेटिंग कर रहे हैं। तो दुर्गा के डैड हंसने लगते हैं और दुर्गा की मम्मी के करीब आ गए थे, अच्छा तो बताओ फिर मैडम डेट पे कहाँ जाना है। और ये दोनों आपस में ऐसे मस्ती करने लगते हैं। और वहाँ सिमरन की मॉम जो है वो दुर्गा के लिए कुछ खाने पीने का लाई थी, तो दुर्गा वो यम यम करके खा रही थी और सिमरन बस उसे खाते हुए देख के मुस्कुरा रही थी। तभी दुर्गा बोलती लो आप भी खाओ, तो सिमरन बोलती नहीं मुझे नहीं खाना, तो दुर्गा सिमरन को अपने हाथों से खिला रही थी। अब सिमरन की मॉम इन दोनों की नजदीकियां देखती है तो मुस्कुराने लगती है कि सिमरन ने सही कहा था, दुर्गा सच में उसका ख्याल रखती है, कैसे अपने हाथ से उसे खिला रही है। तभी सिमरन के डैड आते और कहते हैं कि सिमरन बेटा मैंने सुना कि कोई गेस्ट, और ऐसे ही वो दुर्गा को देखते तो दुर्गा खड़ी होती थी, नमस्ते अंकल। तो सिमरन बोलती अरे दुर्गा बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ, इतनी फॉर्मेलिटी की जरूरत नहीं है, हाँ रेस्ट की जरूरत है आपको। तो दुर्गा बोलती क्या खड़ी हो, पापा है ना आपके, तुम इज्जत के लिए खड़ी नहीं हो सकती। तो तभी सिमरन बोलती हाँ बहुत इज्जत दे दी पापा को, सॉरी पापा इसके पाँव में लगी है तो ये ज्यादा खड़ी नहीं हो सकती, बैठ जाओ। तो कहते अरे बेटा कैसे लगे, तुम ठीक हो ना। दुर्गा बोलती हाँ अंकल मैं ठीक हूँ, आपकी बेटी भी ना कभी कभी तो मेरी माँ ही बन जाती है, कभी ऐसे लगता है कि मेरी दोस्त नहीं मेरी माँ है। तो सब हंसने लगते हैं और फिर दुर्गा जो है वो सिमरन के पेरेंट्स से बात करने लगती है। सिमरन की मॉम को याद था वो एक बार दुर्गा से बात कर चुकी थी, पर तब दुर्गा इस तरह बात नहीं करी थी, जैसे वो खुल के हंसी मजाक करी थी सबके साथ, ऐसे लग रहा था कि जैसे वो इन सब लोग को बहुत अच्छे से जानती है। लग ही नहीं रहा था कोई बाहर की बच्ची आई हुई है। सिमरन के पेरेंट्स भी दुर्गा के साथ बहुत ज्यादा मिलजुल गए थे, और दुर्गा जो है वो सिमरन को बोलती है अच्छा मुझे बताओ कल रात आपको क्या हुआ था, जिस पे सिमरन कुछ नहीं बोलती है। तो दुर्गा बोलती है डोंट वरी, मैं यहाँ हुई ना मैं सब पता कर लूंगी। तो सिमरन मुस्कुराती है और दुर्गा को बोलती है आप थोड़ा आराम कर लो मैं अभी आती हूँ। सिमरन बाहर जाने लगती है तो दुर्गा उसका हाथ थाम के से अपने करीब करती है, कहती है क्या हुआ कहाँ जा रही हो आप। सिमरन बोलती है कि आप यहाँ पे नहीं रह पाओगी, मेरा घर आपके घर के जितना बड़ा नहीं है और ना ही उसका माहौल वैसा है। दुर्गावती सो व्हाट, आप मेरे साथ हो मेरे लिए इतना काफ़ी है, और वैसे भी ये घर बहुत अच्छा है। सिमरन मुस्कुराती है और कहती बस बस, मैं अच्छे से जानती हूँ मेरा घर कैसा है, आपके घर के सामने तो कुछ नहीं। दुर्गावती इंसान का दिल बड़ा होना चाहिए, घर बड़े होने से क्या होता है, रहते तो इंसान दिलों में है ना। तो सिमरन मुस्कुराती रही थी इतनी रोमांटिक बात है, पता नहीं था मेरी जान ये सब भी कर सकती है। तो क्या होती है आपकी जान बहुत कुछ कर सकती है, बस मेरे साथ साथ रहो और मेरे आगे रंग देखो। तो सिमरन मुस्कुराने लगती है और वो दुर्गा से बातें करने लग जाती है, ऐसे उसे हक करके। और ये दोनों एक दूसरे की आंखों में आंखें डाल के देख रहे थे, बातें कर रहे थे, जिस पे दुर्गा कहती मैंने आपको बहुत ज्यादा मिस किया, आपकी इन आँखों को, आपकी इन बातों को, आपकी स्माइल को, इन सब चीज़ों को मैंने बहुत मिस किया। सिमरन मुस्कुराती है, वो तुरंत दुर्गा के फोrehead पे किस करती है, कहती मैंने भी आपको बहुत मिस किया, और सबसे ज़्यादा आपकी इन सांसों को, और ऐसे बोल के उसके उस पे किस करती है। दुर्गा मुस्कुराती है और कहती है मुझे तो लगा था कि आप मुझसे 100 मील दूर बैठोगी अपने पेरेंट्स के डर की वजह से, पर आप तो कुछ ज़्यादा ही तेज़ हो हाँ। सिमरन बोलती है डोंट वरी, मेरे रूम में ऐसे ही बिना नॉक के कोई नहीं आएगा, क्योंकि वो जानते हैं कि गेस्ट आए हुए हैं। दुर्गा बोलती है यार सब कैसे समझ रहे हैं, अच्छा नहीं लग रहा, आई विश मुझे भी सब इसी घर का एक हिस्सा समझते, एक मेंबर समझते। सिमरन बोलती डोंट वरी वो भी हो जाएगा। ऐसे मेरी मम्मा इतनी जल्दी किसी के साथ मिलजुल नहीं चाहती, पर आपके साथ देखो कैसे हंसी मजाक कर रही थी। दुर्गा कहती अरे मेरा चाव ही कुछ ऐसा है। तो सिमरन मुस्कुराने लगती थी हाँ वो तो है। तो ये होती फाइनली हम दोनों को साथ में बिताने के लिए कुछ वक्त मिला, और ये दोनों साथ में बहुत मस्ती कर रहे होते हैं, बहुत बातें कर रहे होते हैं कि तभी रूम का दरवाजा खुलता है और टड़ाक से दो लड़कियां अंदर दाखिल हो जाती हैं और कहती अच्छा तो तुम्हारी दुर्गा आएगी, तुमने हमें फिर से नहीं बताया हाँ। तो ऐसे ही दुर्गा के साथ आगे बैठ जाती है। दुर्गा ऐसे देख रही थी यार ये वही है जिन्हें उस दिन मेरे से बहुत जेलसी हो रही थी और जो मुझसे सही से बात भी नहीं कर रही थी। तो वो कहती अरे दुर्गा तुम यही सोच रही होगी ना हम तुमसे आज इतने अच्छे से बात क्यों करें, हमें माफ कर दो, हमें पता नहीं था तुम कितनी अच्छी हो, तुमने हमारे सिमरन का कितना ख्याल रखा है।
अब तो भाई तुम सिर्फ सिमरन की नहीं हमारी भी फ्रेंड हो। तो ऐसे ही वो भी दुर्गा के साथ दोस्ती कर लेती है, दुर्गा भी इनके साथ दोस्ती कर लेती है। लेकिन मन ही मन में दुर्गा यही सोच रही थी, ये लोग कब जाएंगे, कब मैं सिमरन से बातें कर पाऊंगी, मुझे उससे कितना कुछ कहना है, कितनी बातें करनी है, उसकी आंखों में देखना है, मुझे हग करना है, उसको अपने अंदर समाना है। लेकिन ये लोग तो जा ही नहीं रहे, बेचारी दुर्गा बार बार यही मन में सोच रही थी, अरे यार प्लीज बस बहुत हो गया चले जाना। पर उनका तो जाने का मन ही नहीं था, वो सिमरन और दुर्गा के साथ मस्ती करना चाहते थे। इसलिए वो लोग प्लान करते हैं कि वो लोग लूडो खोल खेलेंगे, वो लूडो लेके आ जाते हैं। पर दुर्गा सर पकड़ लेती है, अरे यार लूडो कितनी लंबी खींचेंगी ये लोग। तो खैर ना चाहते हुए भी दुर्गा को इनके साथ लूडो तो खेलनी ही पड़ती है। और लूडो में जब भी दुर्गा के सामने सिमरन की गोटी आती है तो वो उसकी गोटी को नहीं मारती और बल्कि आगे चल जाती है। तो सब कहते हैं, अरे ये चीटिंग है, अगर तुमने उसकी गोटी नहीं कूटी ना पुत्र, तो बेटा जी आपकी गोटी को हम घर के अंदर ले जाएंगे। तो दुर्गा बोलती अच्छा ठीक है, दुर्गा अपनी गोटी घर के अंदर ले जाती है पर सिमरन की गोटी को नहीं कूटती, जिस पर सिमरन हंसने लग जाती है। और सब कहते हैं यार ये चीटिंग है दुर्गा, दोस्ती अपनी जगह पर गेम में ये दोस्ती रिश्तेदारी कोई मायने नहीं रखते है, तो अच्छे से गेम खेलो। तो दुर्गा बोलती अच्छा ठीक है, अब तो बेटा तुम अपनी गोटी बचाना जरा मुझसे। तो दुर्गा जो है वो सिमरन की सारी फ्रेंड्स की गोटी को बहुत बुरी तरह होती है, मतलब उन्हें बार बार वो घर से बार गोटी निकालते हैं और ये मार देते हैं, लेकिन सिमरन की एक भी नहीं मारती। और अब लास्ट में सिर्फ सिमरन और दुर्गा रह जाते हैं, दोनों की एक एक गोटी होती है। और अब सिर्फ एक सिक्स का वेट था, सिक्स आते साथ सिमरन की गोटी कूद जानी थी। और जैसे सिक्स आता है तो दुर्गा की दिल की धड़कनें बढ़ जाती, वो सिमरन की गोटी की नहीं कूदना चाहती थी। तो सब कहते हैं इस बार तो तुम्हें गोटी कूदनी पड़ेगी, पर दुर्गा इस बार भी गोटी नहीं कूदती और आगे ले जाती थी। अरे मेरे पास एक ही गोटी थी, मैं कूद लेती तो आगे कैसे चलती, तुम लोगों ने रूल रखा था ना कि जिस गोटी से कूटेंगे उसको आगे नहीं चल सकते। तो यहाँ भी दुर्गा बच जाती और सिमरन की गोटी नहीं मारती और ये दोनों अपने घर पहुंच जाते हैं। अब यहाँ पे ये लोग बैठे होते हैं सिर्फ एक पे, अब इन दोनों को सिर्फ एक चाहिए था, एक आ जाता तो ये लोग जीत जाते, दोनों एक एक पे बैठे थे। अब दुर्गा मन में प्रे करती है कि प्लीज भगवान मेरी सिमरन को जिता दो ना। हाँ, तो दुर्गा जानबूझ के ना ऐसे बहुत तेज तेज मारती कि लूडो के बाहर जाके छक्का गिरे और उसको अगर एक आया भी तो वो ना जीते। और ऐसे करते करते वो फाइनली सिमरन को जिता देती है। सारे कहते अरे यार दुर्गा तुम भी ना अच्छे से क्यों नहीं खेला, स्टार्टिंग में इतना अच्छा खेलती एंड में तुम्हें क्या हो गया। पर सिमरन अच्छे से जानती थी दुर्गा ने जानबूझ के किया सिमरन को जिताने के लिए। इसलिए सिमरन दुर्गा के कान में कहती है कि ये जीत मैंने हासिल नहीं की, ये जीत आपकी है जो आपने मुझे दे दी। तो क्या बोलती अरे मेरी जान आप जीतो या मैं जीतूं बात तो एक ही है ना। और ये दोनों खुसर फुसर कर रहे थे तो उनकी फ्रेंड कहती अरे ये क्या चीटिंग है, हमारे होते हुए तुम लोग कान में फुसफुस कर रहे हो, हमारे सामने बोलो ना। तो वो सिमरन बोलती अब दुर्गा हार गई है तो इसे क्या सजा दी जाए, बस यही बात कर रही थी। तो सब ऐसे कहते अच्छा इसको सजा देनी है, तो वो कहती अरे सुनो सुनो सुनो, इसको ना सजा में ना इससे ना हम 3 क्वेश्चन पूछेंगे और जो भी 3 क्वेश्चन पूछेंगे इसको आंसर देना ही पड़ेगा। जो दुर्गा बोलती नहीं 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 मैं नहीं दूंगी। सिमरन बोलती कमॉन दुर्गा किस बात का डर है। तो दुर्गा हंसने लग जाती है और कहती ठीक है पूछो। तो सबसे पहले सिमरन की एक फ्रेंड पूछती है कि अब तुम हमें सच से बताओ सिमरन किसी से प्यार करती है ना। तो दुर्गा मुस्कुराती है और सिमरन की तरफ देखती है और कहती हाँ सिमरन किसी से बहुत ज्यादा प्यार करती है। तो उसकी फ्रेंड कहती है ये हमें पहले से ही पता था, अच्छा अब उसका नाम बताओ। जिस पे सिमरन होती है ये चिटिंग है, तुम लोग ऐसा नहीं कर सकते ओके। तो उसकी फ्रेंड होती है अच्छा अच्छा ठीक है अभी हमारे पास 2 क्वेश्चन है। क्या पूछे तो उसमें से एक फ्रेंड कहती सिमरन का तो हो गया, अब तुम हमें बताओ तुम किसी से प्यार करती हो क्या। तो दुर्गा मुस्कुराती है और कहती हाँ है कोई जिसे मैं बहुत ज्यादा प्यार करती हूँ पागलों की तरह। तो उसकी फ्रेंड बोलती ओहो तो दोनों किसके प्यार में पागल हो, हाँ तुम तो उसका नाम बता दो, ये तुम्हारा भी कोई सीक्रेट बॉयफ्रेंड है। जिस पर दुर्गा मुस्कुराती और कहती मैं अपने बॉयफ्रेंड का नाम तभी बताऊंगी जब सिमरन बताएगी। तो सिमरन बोलती क्या यार दुर्गा प्लीज चुप हो जाओ। तो सब कहती अच्छा जी अब एक क्वेश्चन रह गया। तो सिमरन बोलती हे एक सेकंड तुम दोनों ने बहुत क्वेश्चन कर लिया, अब लास्ट क्वेश्चन मैं दुर्गा से करूंगी। तो दुर्गा मुस्कुराती और सिमरन की आंखों में देखती है कहती हाँ पूछो। सिमरन बोलती देखो बताना पड़ेगा। दुर्गा बोलती हाँ ठीक है पूछ लो। सिमरन बोलती है अब सच से बताओ मैं जो भी पूछने वाली हूँ। दुर्गा बोलती क्या यार सस्पेंस क्रिएट मत करो, जो पूछना है डायरेक्टली पूछ लो ना। सिमरन बोलती अभी नहीं, वो मैं बाद में पूछूंगी क्योंकि मेरा पर्सनल क्वेश्चन है और मैं रात में पूछूंगी। तो उसके फ्रेंड बोलती है ये चीटिंग है ओके, हमने तुम्हारे सामने क्वेश्चन किया ना तो तुमको भी सामने ही करना पड़ेगा। जिस पे सिमरन बोलती अरे समझा करो ना यार, है कोई पर्सनल क्वेश्चन जो मुझे दुर्गा से पूछना है तो मैं रात में पूछूंगी। तो उसकी फ्रेंड्स बोलती यार ये चीटिंग है। सिमरन बोलती ओके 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 फाइन, एक्चुअली मुझे से कुछ क्वेश्चन नहीं पूछना, मुझे से कुछ पनिश करना है और मैं रात को ही करूंगी, अपना एक बहुत पुराना बदला लेना है। जिस पर उसकी फ्रेंड बोलती लेकिन कल बताना होगा तुमने उसे क्या पनिशमेंट दी। तो सिमरन बोलती हाँ ठीक है डन। तो उसके बाद उसकी फ्रेंड को कॉल आ जाता है, कहती अरे यार पापा बुला रहे हैं जाना पड़ेगा, तू आ रही है। तो उसकी दूसरी फ्रेंड कहती हाँ मैं भी आ रही हूँ।
تو یہ لوگ فائنلی بائی بول کے چلے جاتے ہیں، درگا گہری سانس لیتی ہوتی تھی فائنلی تمہاری فرینڈس گئی، کتنا پک پک کرتی ہیں یار۔ سمرن بولتی ہے وہ صرف میری نہیں آپ کی بھی فرینڈز ہیں، اور فرینڈس کو ایسے نہیں بولتے۔ تو درگا کہتی اچھا جی تو کیسے بولتے ہیں؟ سمرن بولتی شاید آپ بول رہی ہو، آپ کو پنشمنٹ کرنی ہے۔ تبھی درگا کی مما چاہتی ہے کہتی یہ سب بعد میں کرتے رہنا، پہلے باہر آ جاؤ کھانا کھا لو سب۔ تو درگا بولتی ہے کہ سب اکٹھے بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں؟ سمرن بولتی ہاں چلو کھاتے ہیں۔ تو اس کے بعد سمرن جو ہے وہ درگا کا ہاتھ تھام کے اسے لے کے جا دیا جہاں کھانا لگا ہوا تھا، اور سب اکٹھے بیٹھ کے کھانا کھا رہے تھے۔ تو وہاں نیچے بیٹھنا تھا درگا کو تھوڑا سا پرابلم ہو رہی تھی کیونکہ اس کے پاؤں میں درد تھا اور وہ پاؤں پہ صحیح سے زور نہیں دے پا رہی تھی۔ تو سمرن جو ہے وہ اس کے لیے چیئر لے کے آ جاتی ہے، تو درگا بولتی نہیں اچھا نہیں لگتا، میں سب کے ساتھ نیچے بیٹھوں گی۔ تو درگا کی مما جو ہے وہ اپنے ہسبینڈ کو کہتی ہیں کہ مجھے درگا کی بہت فکر ہو رہی ہے کہ ہم اس سے ملنے چلے۔ تو اس کے پاپا کہتے ہیں ارے ملنے کیوں، ہم اسے لینے چلتے ہیں۔ تو درگا مام کہتی نہیں نہیں یہ بیڈ آئیڈیا تھا، نہیں وہی آئیڈیا صحیح تھا کہ ہم لوگ ایک ہفتے تک یا 3 دن تک جب تک درگا واپس نہیں آتی۔ تو اس کے پاپا کہتے ہیں واٹ، ایک ہفتے تک درگا واپس نہیں آنے والی؟ وہ کسی اور کے گھر ایک ہفتہ کیسے رہ سکتی ہے؟ وہ تو کبھی اپنے ریلیٹیوز کے گھر بھی نہیں رکی اتنا ٹائم۔ تو درگا کی موم کہتی ہے ارے اچھا ہے نا ہم دونوں کو بھی ساتھ میں ٹائم اسپینڈ کرنے کو مل جائے گا، اور جب وہ وہاں سے واپس آئے گی تو کافی خوش ہوگی، اور تب میں اس سے ہماری بات بھی کر لوں گی۔ تو درگا کے ڈیڈ یہ سن کے خوش ہو جاتے ہیں کہ چلو ایک ہفتے بعد ہم اسے ہمارے بارے میں بتا دیں گے۔ تو وہ پھر کہتے ہیں چلو ٹھیک ہے، اور کہتے ہیں چلو پھر ہم تب تک نا ویکیشنز کے لیے چلتے ہیں، اور وہ کہیں فون لگا کے کچھ پلاننگ کرنے لگ جاتے ہیں۔ اور یہاں درگا جو ہے وہ پھر سمرن کے کہنے پہ اوپر ہی بیٹھ جاتی ہے اور سمرن سے کھانا ڈال کے دیتی ہے اور اس کے سامنے ٹیبل رکھ دیتی ہے۔ درگا کھا رہی تھی پر اسے اچھا نہیں لگ رہا تھا، اور وہ کھاتے کھاتے ایک دم اٹھ کے نیچے بیٹھنے لگتی ہے، جس پر اس کے پاؤں میں بہت درد ہوتا ہے، اس کی چیخ نکل جاتی ہے۔ تو سمرن اسے ڈانٹ دیتی ہے اور واپس چیئر پہ بٹھاتی ہے اور اس کے پاؤں کو بھی پکڑنے لگتی ہے۔ تو درگا کو اچھا نہیں لگتا کیونکہ اس کی پوری فیملی وہاں پہ تھی، اس کے پاپا بھی تھے اور وہ دیکھ رہے تھے۔ تو درگا تھوڑی انکمفرٹیبل ہو جاتی ہے، کہتی میں روم میں جا رہی ہوں۔ وہ کھڑی ہوتی ہے پر اس سے چل نہیں پا رہی تھی، سے چلے ہی نہیں جا رہا تھا۔ تو سمرن اسے یوں باہوں میں اٹھاتی ہے اور اپنے روم میں لے کے جاتی ہے، جس پہ درگا کو بہت ہی برا فیل ہوتا ہے، مطلب بہت امبیرسنگ فیل ہوتا ہے۔ تو وہ سمرن کو بولتی ہے کہ کیا ہے سب کے سامنے کیوں اٹھایا مجھے، پتہ نہیں آپ کے پیرنٹس ہمارے بارے میں کیا سوچ رہے ہوں گے، اسپیشلی میرے بارے میں، جب میں اتنی بیمار تھی تو میں یہاں کیوں آئی، پلیز مجھے بیماروں جیسا ٹریٹمنٹ مت دو، مجھے اچھا نہیں لگ رہا۔ تو سمرن بولتی پر درگا بولتی کوئی پرواہ نہیں، میں بالکل ٹھیک ہوں، ہلکا سے ہی درد تھا۔ تو سمرن اس کا پاؤں دیکھتی ہے اور اس پر پاؤں پہ کوئی سویلنگ بھی نہیں تھی، تو سمرن اس کے پاؤں پہ مرہم لگا دیتی ہے اور اس کے بعد کچھ پین کلرز پڑی تھی، تو سمرن سے وہ پین کلر کھلاتی ہے اور تھوڑا آرام کرنے کا بولتی ہے۔ اب درگا تھوڑا ریسٹ کر رہی تھی تو سمرن تھوڑی دیر بعد پھر سے کھانا لے کے آتے کیونکہ درگا نے باہر سے کھانا نہیں کھایا تھا۔ اور سمرن بولتی چلو کھانا کھا لو، درگا بولتی میں نے کھایا تو تھا، مجھے بھوک نہیں ہے۔ سمرن بولتی آئی نو آپ نے نہیں کھایا صحیح سے، چلو اب کھا لو۔ پر درگا نہیں کھا رہی تھی تو سمرن اسے اپنے ہاتھوں سے کھلانے لگتی ہے، تو پھر درگا مزے سے کھانا کھاتی ہے اور بس سمرن کو دیکھ کے اسمائل کر رہی تھی۔ سمرن بولتی کیا ہوا؟ درگا بولتی میں نے بہت مس کیا آپ کا اس طرح سے مجھے کھانا کھلانا، پتہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے جب ایسے کھانا کھلاتی ہو نا، تو کھانے کے ٹیسٹ میں نا اضافہ ہو جاتا ہے، کھانا 100 گنا کیا 1000 گنا زیادہ ٹیسٹی لگنے لگتا ہے۔ تو سمرن مسکرانے لگتی ہے، اور جب سمرن درگا کو کھانا کھلا رہی تھی تو درگا اس کا ہاتھ تھام لیتی ہے اور اس کے ہاتھ پہ کس کر لیتی ہے۔ سمرن اپنا ہاتھ چھڑوانے لگتی ہے کہ کیا کرے گی، دروازہ کھلا ہے کوئی آ جائے گا۔ تو درگا بولتی تو دروازہ بند کر کے آؤ، سمرن نہیں چاہتی۔ تو درگا پھر کھانا نہیں کھا رہی تھی تو سمرن دروازہ بند کر کے آتی ہے اور پھر کھانا کھلانے لگتی ہے۔ تو سمرن جیسے اس کے منہ میں کھانا ڈالتی ہے درگا اس کا ہاتھ تھام لیتی ہے اور ایک بار اس کے ہاتھ پہ بائٹ کرتی ہے، جس پہ سمرن بولتی آؤچ، کیا ہے جان ایسا مت کیا کرو۔ درگا بولتی اچھا بابا ٹھیک ہے اب نہیں کروں گی، اب کھلاؤ سمرن بولتی نہیں اب میں نہیں کھلا رہی، درگا بولتی تو میں کھا ہی نہیں رہی پھر۔ سمرن بولتی اچھا پاپا کھلا رہی ہو، تو سمرن درگا کو اپنے ہاتھ سے کھلانے لگتی ہے، اور ایسے تھوڑی مستی کرنے کے بعد فائنلی درگا جو ہے وہ کھانا کھا لیتی ہے اور سمرن برتن کچن میں رکھنے جاتی ہے تو اس کی مما کہتی ہیں کہ بیٹا درگا کو کیا ہوا تھا، کیسے اس کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا؟ پھر سمرن کو اب سمجھ نہیں آتا وہ کیا بتائے، اور اس لیے وہ اپنی مما کو بتا دیتی ہے کچھ نہیں مما وہ چھوٹا سا ایکسیڈنٹ تھا، پر اس کے پاؤں پہ تھوڑا چھوٹا سا بس فریکچر ہو گیا تھا، پر ناؤ شی از فائن۔ اس کی مما کہتی پر سمرن بولتی مما ریلیکس وہ بالکل ٹھیک ہے۔ تو اس کی مما کہتی اچھا ٹھیک ہے بیٹا، وہ یاد ہے نا فنکشن پہ جانا ہے رات میں، تو تم ایک کام کرنا درگا بیٹا کو بھی ریڈی کر دینا، اس سے پوچھ لو اگر اس کے پاس فنکشن کے جیسے کچھ کپڑے ہیں یا پھر میں ارینج کر دیتی ہوں۔ جس پہ سمرن بولتی مما ایکچولی نا شاید فون نہیں لائی تو آپ ارینج کر دو۔ اس کی مما کہتی چلو ٹھیک ہے۔ تو اس کی مما جو ہے وہ کپڑے ارینج کر دیتی ہیں اور یہاں سمرن جو ہے وہ روم میں آ جاتی ہے۔ درگا بولتی اتنا ٹائم کیوں لگا؟ سمرن بولتی وہ مما سے کچھ بات کر رہی تھی۔
تو سمرن بولتی ہے اچھا اب تھوڑا آرام کر لو، درگا تھوڑا ریسٹ کرتی ہے، لیٹی ہوئی ہوتی ہے تو سمرن اس کے پاس آ کے لیٹ جاتی ہے اور اسے یوں اپنے شولڈر پہ لے لیتی ہے۔ درگا بولتی ہے کہ سب کے سامنے مجھے اسٹرانگ بننے میں بہت اچھا لگتا ہے پر آپ کے سامنے ویک بھی پڑھوں تو مجھے برا نہیں لگتا، ایسا کیوں؟ سمرن بولتی ہے کیونکہ آپ مجھے بہت زیادہ پیار کرتی ہو اور آپ نہیں چاہتی کہ آپ میرے سامنے دوسروں کی طرح دکھاوا کرو۔ تو درگا اسمائل کرتی ہے اور سمرن کے فور پہ کس کرتی ہے، کہتی ہاں شاید ایسا ہی ہے، اور درگا سمرن کو تھام لیتی ہے تو سمرن بھی اسے ٹائٹلی ہگ کرتی ہے اور اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے کہتی ہے کہ کیسے لگ رہا ہے اب؟ درگا بولتی آپ پاس ہو اور مجھے اچھا نہ لگے، ایسا کبھی ہو سکتا ہے کیا؟ اور پھر یہ دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھتے ہیں اور آنکھوں میں دیکھتے دیکھتے کھو جاتے ہیں۔ سمرن تھوڑا سا درگا کی اور قریب آ جاتی ہے اور اس کے لپس پہ جو اپنے فنگر سے ٹچ کرتی ہے وہاں پہ کس کرتی ہے، پہلے تو درگا بھی اسے کس کر لیتی ہے لیکن جیسے سمرن اس کے اوپر آنے لگتی ہے تو وہ اسے پش کرتی ہے اور کہتی ہے I'm sorry I'm sorry سمرن I'm really sorry۔ سمرن بولتی ہے درگا ریلیکس ہو کے میں ویسے بھی اوپر آ کے کچھ نہیں کرنے والی تھی، میں بس آپ کے اوپر آ کے سونا چاہتی تھی، سو ریلیکس۔ تو درگا گہری سانس لیتی ہے کہتی ٹھیک ہے میرے اوپر آ جاؤ، پر سمرن بولتی ہے نو نو اٹس فائن میں یہیں ٹھیک ہوں۔ تو درگا اس کو ایسے ہی پکڑ کے اپنے اوپر سلا دیتی ہے، سمرن درگا کے اوپر آ کے سوتی ہے اور کہتے ہیں کہ شانت ہو جاؤ درگا، میں کبھی ایسا کچھ نہیں کروں گی جو آپ کو اچھا نہیں لگے، اوکے؟ درگا بولتی جانتی ہوں I'm sorry، میں پتہ نہیں مجھے کیا ہو جاتا ہے، میں نہیں جانتی، I'm really sorry۔ سمرن بولتی ہے یاد ہے نا پنشمنٹ؟ تو درگا کہتی ہے ہاں مجھے یاد ہے۔ سمرن بولتی ہے تو آپ کی پنشمنٹ یہ ہے کہ آج میں آپ کو جو کپڑے دوں گی آپ کو وہ پہننا پڑے گا۔ درگا بولتی کیسے کپڑے؟ سمرن بولتی میں کیوں بتاؤں؟ درگا بولتی دیکھو مجھے ایسے ایسے کپڑے مت دے دینا جو میں سنبھال نہ پاؤں۔ تو سمرن بولتی ہے ریلیکس اچھے ہوں گے، اوکے؟ درگا بولتی ٹھیک ہے، اور پھر یہ دونوں ایک بار پھر سے ایک دوسرے سے باتیں کرنے لگتے ہیں، تبھی دروازے پہ نوک نوک ہوتا ہے جبکہ سمرن درگا کچھ کر بھی نہیں رہے تھے، سمرن جس درگا کے اوپر لیٹی ہوئی تھی اور پھر بھی بہت زور سے ڈر جاتی ہے اور وہ یوں بیڈ پہ سائڈ پہ ہو جاتی ہے۔ تبھی اس کی مما اندر آتی ہے اور کہتی ہے کہ سمرن بیٹا وہ میں نے کپڑوں کا کہہ دیا ہے، تھوڑی دیر میں پاس والی آنٹی لے کے آئیں گی تو تم ان سے کپڑے لے لینا، اور مجھے تمہارے تایا کے گھر جانا ہے، انہوں نے بلوایا شاید کچھ کام ہے۔ جس پر سمرن بولتی مما پلیز آپ ان کے گھر نہیں جائیں گے، تو اس کے مما کہتی بیٹا پلیز سمجھو مجھے جانا ہی ہوگا، اور وہ چلی جاتی ہے۔ سمرن کا موڈ تھوڑا خراب ہو جاتا ہے تو درگا بولتی کیا ہوا؟ سمرن بولتی نہیں کچھ نہیں۔ درگا بولتی بتاؤ نا کیا ہوا، پر سمرن سے کچھ بھی نہیں بتاتی اور کہتی ہے کہ میں آتی ہوں فریش ہو کے۔ سمرن فریش ہونے چلی جاتی ہے اور فریش ہونے کے بہانے وہ اپنا غصہ نکالنے لگ جاتی ہے۔ اسے پتا تھا کہ اس کے تایا نے اس کی مما کو کیوں بلوایا، اسے اور گھر کے کاموں میں ہاتھ بٹانے کے لیے، کیونکہ وہ لوگ تبھی یاد کرتے ہیں تبھی انہیں یاد آتا ہے کہ ان کے رشتے دار بھی ہیں، ادروائز وہ تو کسی رشتے کو ویلیو بھی نہیں دیتے۔ اور یہاں سمرن اپنا اچھے سے غصہ نکالنے کے بعد واپس روم میں آ جاتی ہے تو درگا بولتی ہے کہ کیا ہوا تھا، کہاں گئی تھی؟ سمرن بولتی فریش ہونے کے لیے گئی تھی۔ درگا بولتی مجھے بھی لے جاتی، مجھے بھی فریش ہونا ہے۔ تو سمرن بولتی آؤ چلو میں آپ کو لے جاؤں، تو سمرن اسے لے کے جاتی ہے۔ درگا کی جو ہے وہ کہتی ہے کہ آپ کے روم میں واش روم نہیں ہے؟ سمرن بولتی نہیں اب میرے گھر میں ایک ہی واش روم ہے، وہ تھوڑا باہر کی سائڈ پہ ہے، تو وہ اسے صحن کے پاس جو واش روم ہے وہاں لے کے جاتی ہے۔ تو درگا وہاں جاتی ہے، وہاں جا کے تو اس کی بینڈ بج جاتی ہے کیونکہ اندر کمفرٹ نہیں تھا، وہ بیچاری ایسے ابھی بیٹھ نہیں سکتی تھی، پاؤں پہ اتنا زور نہیں دے سکتی تھی، اور کہیں نہ کہیں یہ بات سمرن بھی جانتی تھی، اس لیے اسے اچھا نہیں لگ رہا تھا کہ درگا کو پین ہوگا، اور اسے آج پہلی بار اپنی کنڈیشن پہ مطلب جس حال میں وہ رہ رہے تھے اسے بہت غصہ آتا ہے، کیونکہ اس کے تایا کے گھر تو اچھا سب بنا ہوا تھا پر ان کا گھر نہیں، اور یہ سارا اس کے تایا کی پراپرٹی چھیننے کی وجہ سے ہوا تھا، اور اسے بہت زیادہ غصہ آنے لگتا ہے، من تو کرتا ہے جا کے اپنے تایا کے گلے پکڑ کے ان سے لڑائی کرنے لگ جائے، لیکن وہ ایسا کچھ کر بھی نہیں سکتی تھی۔ تبھی درگا واش روم سے باہر آتی ہے، اس کے پاؤں میں بہت پین تھا اور وہ پھر سے لنگڑا کے چلنے لگتی ہے، تو سمرن اسے گودی میں اٹھا لیتی ہے۔ درگا بولتی کیا کر رہی ہو، کوئی دیکھ لے گا؟ سمرن بولتی ریلیکس، پاپا کام سے باہر گئے ہیں اور مما کو تو آپ کو پتہ ہی ہے، تو گھر پہ صرف آپ اور میں ہیں۔ اور سمرن ایسے ہی بول کے درگا کو روم میں لے کے جاتے ہیں، بیڈ پہ لٹاتے اور پھر سے اس کے پاؤں پہ مساج کرنے لگتے ہیں، جس پہ درگا بولتی کیا ہو گیا، اتنی بار مساج نہیں کرتے، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ سمرن بولتی سوری، بولا تھا نا آپ کو یہاں پہ بہت پرابلم ہوگی، میرا گھر آپ کے گھر کے جتنا نہیں ہے نا۔ تو درگا بولتی ایک بار پھر سے بولا نا تو میں آپ کو زور سے تھپڑ لگاؤں گی، سمجھی؟ سمرن بولتی ٹھیک ہے۔ یہ لوگ ایسے باتیں کر ہی رہے تھے کہ تبھی دروازے پہ نوک نوک ہوتا ہے، سمرن بولتی میں دروازہ کھول کے آتی ہوں، وہ باہر سے آتے دروازہ کھولتے تو پڑوس والی آنٹی تھی جو کپڑے لائی تھی، تو سمرن بولتی کپڑے لے آئی آپ؟ تو بولتی ہاں بیٹا لے آئی، ایک بار
چیک کر لو کہ ناپ ٹھیک تھی یا نہیں۔ تو سمرن کپڑے دیکھتی ہے اور کہتی ہے ناپ تو بالکل ٹھیک ہے، تھینک یو، یہ بہت اچھے سلے ہوئے ہیں۔ اور ایسے ہی بول کے انہیں کہتی اندر آئے نا، میں آپ کے لیے کچھ چائے وغیرہ بنا دوں؟ کہتی نہیں نہیں بیٹا، مجھے کچھ کام ہے تو جانا ہی پڑے گا۔ ایسے بول کے چلی جاتی سمرن، وہ ڈریس لے کے روم میں آ جاتی ہے اور وہ ڈریس درگا کو دکھاتی ہے۔ درگا وہ ڈریس دیکھتی ہے تو کہتی ہے کہ واہ یہ ڈریس کتنا سندر ہے، آپ پہ بہت سندر لگی ہے۔ تو سمرن مسکراتے ہوئے وہ ڈریس رکھ دیتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کو پتہ ہے رات کو آپ کو میرے ساتھ چلنا ہے ایونٹ پہ؟ تو درگا کہتی نہیں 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 نہیں، میں نہیں آؤں گی، میں وہاں کیا کروں گی، میں بور ہو جاؤں گی، میں کسی کو جانتی بھی نہیں۔ سمرن بولتی پلیز پلیز پلیز۔ تو درگا بولتی یار میں تو کپڑے بھی نہیں لائی، ہم سوری نا پلیز، میں نہیں آ سکتی۔ جس پہ سمرن بولتی کپڑے تو ہیں؟ درگا بولتی کہاں؟ سمرن بولتی ابھی تو آپ کو دکھایا ہے۔ درگا بولتی وہ آپ کے کپڑے ہیں؟ سمرن بولتی وہ مما نے آپ کے لیے اسٹچ کروائے ہیں۔ جس پہ درگا بولتی نو وے، اوکے سمرن اچھے سے جانتی ہوں میں نے آج تک ایسے کپڑے نہیں پہنے نہ میں کبھی پہن سکتی ہوں۔ جس پہ سمرن بولتی کم آن یار پلیز، یہاں پہ بہت اچھا لگے گا، پلیز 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 پلیز۔ تو درگا کہتی نو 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 سمرن سوچنا بھی مت، میں یہ کیسے پہنوں؟ آئی مین خود دیکھو یہ آپ پہ سوٹ کریں گے، آپ پہنو پر میں نہیں۔ سمرن بولتی یاد ہے نا پنشمنٹ کے بارے میں، یہ وہی پنشمنٹ ہے، آپ کی پنشمنٹ ہے، آپ کو یہ پہننا ہی پڑے گا۔ تو درگا کہتی نو ویز پلیز بیبی، میں یہ نہیں۔ سمرن بولتی ہے کہ پلیز یار پلیز پلیز پلیز، دیکھو شام کا ٹائم ہو گیا، فنکشن اسٹارٹ ہونے والا ہوگا، ہمیں ریڈی بھی تو ہونا ہے، پلیز پہن لو میرے لیے۔ درگا بولتی پر سمرن بولتی پلیز۔ تو سمرن اتنا کیوٹ فیس بناتی ہے کہ درگا منع ہی نہیں کر پاتی اور وہ ڈریس جو ہے وہ پہننے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، پر اس سے وہ ڈریس پہنا ہی نہیں چاہ رہا تھا۔ مطلب اتنی زیادہ ڈوری تھی نا کہ وہ کہتی سمرن یہ مجھ سے نہیں پہنا جا رہا۔ سمرن بولتی میڈم اگر آپ پرمیشن دو تو میں اندر آ کے ہیلپ کر لوں۔ تو درگا کہتی ہے کہ ٹھیک ہے جلدی آؤ۔ درگا اس میں دیوار سا لگ جاتی ہے، سمرن روم میں آتی ہے، درگا کو دیکھتے بس دیکھتی ہی رہ جاتی ہے اور کہتی واؤ۔ درگا بولتی کیا واؤ، کیسا ڈریس ہے یار، کیسے پہن گئے؟ تو اتنی ڈوری بند کون کرے گا؟ سمرن بولتی میں ہوں نا بند کرنے کے لیے۔ سمرن درگا کے قریب آتی ہے اور درگا کی ٹمی جو ہے وہ صاف دکھ رہی تھی۔ تو سمرن اس کی ٹمی پہ ہاتھ پھیرتی ہے اور ہاتھ پھیرتے ہوئے اسے دیوار سے لگا دیتی ہے اور ان کی ڈوری کو جو ہے وہ بند کرنے لگتی ہے۔ درگا کی تو حالت پوری طرح سے ٹائٹ ہو چکی تھی اور سچ مانو تو سمرن کی بھی، اس کی ہارٹ بیٹ بہت تیز ہو چکی تھی۔ اس نے پہلی بار درگا کو ایسی ڈریس میں دیکھا تھا، اس کا ٹمی بیک سب دکھ رہا تھا اور سمرن تو بس دیکھتی رہ جاتی اور ڈوری بند کرنے کے بہانے وہ درگا کی بیک کو یوں ٹچ کر رہی تھی۔ تبھی درگا بولتی سمرن کیا کر رہی ہو؟ درگا تھوڑا گھبرا جاتی ہے، سمرن بولتی I'm sorry میں تو بس ڈوری بند کر رہی تھی، بس کوئی کیا۔ سمرن پھر جلدی سے ڈوری بند کرتی ہے اور پیچھے ہو جاتی ہے۔ درگا جو ہے وہ جلدی سے دوپٹہ اٹھاتی ہے اور خود کو یوں کور کر لیتی ہے۔ سمرن مسکرانے لگتی ہے، وہ درگا کے قریب آتی ہے کہ چلو میں دوپٹہ آپ کا سیٹ کر دوں نا، آپ کو بہت پرابلم ہوگی۔ تو سمرن جو ہے وہ درگا کا دوپٹہ سیٹ کرنے لگتی ہے، پن وغیرہ لگانے لگتی ہے، جیسے پن اٹیچ کرنے لگتی ہے تو مطلب وہ ہاتھ یوں اندر کی طرف لے کے جاتے ہیں اس کے ڈریس کے، تو درگا کو ایک دم سے فیلنگس آنے لگ جاتی ہے، وہ یہ پیچھے ہونے لگتی ہے، پر سمرن اسے پکڑ لیتے ہیں کہ ہلو مت ورنہ پن چپ جائے گی۔ اور سمرن بھی درگا کے اتنے قریب تھی تو اس کا بہت من کر رہا تھا درگا کے اور قریب جانے کا، پر وہ اپنی فیلنگس پہ بہت زیادہ کنٹرول کرتی ہے، پن لگاتی ہے، ان کے باہر باہر جاتی ہے اور اپنے دل پہ ہاتھ رکھتی ہے۔ اس کے دل کی دھڑکنیں بہت تیز ہو رہی تھی اور وہ آنکھیں بند کرتی ہے تو اس کے سامنے بس درگا ہی درگا چھائی ہوئی تھی۔ درگا کا وہ ٹمی، اس کی وہ بیک اور اس کا جب اتنے قریب جانا، اس کی وہ سانسیں، وہ دل کی دھڑکنیں، سمرن کا خود پہ قابو کھو سا رہا تھا اور سمرن ایک دم سے روم میں آ جاتی ہے۔ وہ درگا کو دیکھتی ہے، درگا ابھی بھی دوپٹہ سیٹ کر رہی تھی تو سمرن ایک دم اس کے پاس آتی ہے، اس کے فیس کو ٹچ کر کے اسے کس کرتے ہوئے دماغ سے لگا دیتی ہے اور درگا بھی اسے کس کر رہی تھی۔ پھر جیسے سمرن تھوڑا اور قریب آنے لگتی ہے تو درگا تھوڑا انکمفرٹیبل ہونے لگ جاتی ہے، پر وہ اس بات سمرن کو خود سے دور نہیں کرتی۔ پر درگا تھوڑا انکمفرٹیبل ہو رہی تھی، اسے پسینے آ رہے تھے، وہ آنکھیں بند کر کے ڈری ہوئی اور سہمی سی لگ رہی تھی اور سمرن جیسے درگا کے فیس کی طرف دیکھتی ہے تو اس کے نک پہ کس کرتے ہوئے ایک دم سے پیچھے ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ کیا آپ کو لگا میں آپ فائدہ اٹھاؤں گی؟ آپ کو کم ہونا، آپ اتنی بھی سننے نہیں لگی اوکے۔ تو سمرن تھوڑا مذاق کرنے لگتے تاکہ درگا جو انکمفرٹیبل فیل ہو رہی تھی وہ ختم ہو جائے، پھر درگا تھوڑی دیر میں واپس سے نارمل ہو جاتی ہے، کمفرٹیبل زون میں آ جاتی ہے۔ تو سمرن اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں تھامتے اس کے ہاتھوں پہ کس کرتی ہے اور کہتی ہے ویٹ میرے لیے شاید آپ کے پاس کچھ ہے۔ اور سمرن جو ہے ویسے اپنا کبڈ کھولتی ہے، اس میں ایک رنگ تھی اور سمرن وہ رنگ لے کے آتی ہے اور وہ یوں نیچے بیٹھ کے درگا کا ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لے کے اس پہ کس کر کے وہ رنگ پہناتی ہے۔ درگا اس رنگ کو دیکھتی ہے تو وہ گولڈ کی رنگ تھی۔ درگا کہتی ہے یہ رنگ کس کی ہے؟ سمرن بولتی ہے کہ آپ کو یقین نہیں ہوگا پر یہ میری دادی کی رنگ ہے جو انہوں نے میری مما کو دی تھی اور میری مما نے مجھے دی تھی اور میں نے یہ آپ کو دی ہے، ہمارے خاندان کی نشانی ہے تو سنبھال کے رکھنا۔
तो दुर्गा हँसने लगती है, कहती है बहुत सुंदर है। सिमरन बोलती है आपसे ज़्यादा सुंदर तो बिल्कुल भी नहीं है और ऐसे ही वो उठ के दुर्गा के फ्लैट पे किस करती है। दुर्गा थोड़ा-सा शर्माने लगती है, तो सिमरन बोलती है चलो आपका थोड़ा मेकअप किया जाए। दुर्गा साफ मना करती है कि नहीं यार मुझे मेकअप नहीं करना, पर सिमरन कहाँ ही सुनती है। वो अपना सारा मेकअप बॉक्स निकालती है तो दुर्गा बोलती वाओ! मुझे पता नहीं था आपके पास मेकअप की इतनी कलेक्शन है। तो सिमरन हँसने लग जाती है और वो दुर्गा का मेकअप करने लग जाती है। उसके बालों का भी अच्छे से स्टाइल वगैरह बना देती है, अच्छे से मेकअप करके उसे शीशे के सामने खड़ा करती है। दुर्गा जब खुद को शीशे में देखती है तो वो संभल नहीं पाती कि वही दुर्गा है। सिमरन भी कहती है कि शॉक्ड हो गई ना, मैं भी शॉक्ड होगी। आपको कभी-कभी पैंट शर्ट्स के अलावा कुछ और भी ट्राई करना चाहिए, अब आप पे बहुत सूट करता है। तो दुर्गा मुस्कुराने लगती है और कहती है मैडम आपको रेडी नहीं होना, भूलो मत आपकी दी की शादी है। सिमरन बोलती है हाँ, मैं बस होती हूँ। तो सिमरन जो है वो अपना ड्रेस लेकर दूसरे रूम में जाने लगती है। तो दुर्गा उसका हाथ थाम के कहती है डोंट वरी आप यहीं चेंज कर सकते हो, इतना तो ट्रस्ट कर सकते हो ना मुझ पे। जिस पे सिमरन मुस्कुराते हुए यूँ थोड़ा-सा पीछे होती है और दुर्गा के सामने अपना ड्रेस उतार देती है। दुर्गा एकदम शॉक्ड हो जाती है, उसे तो अपनी आँखों पे विश्वास ही नहीं होता और दुर्गा दूसरी तरफ फेस कर लेती है। उफ! दुर्गा के दिल की धड़कनें इतनी तेज़ हो गई थी, उसकी साँसें इतनी तेज़ हो गई थी कि सिमरन उसकी साँसें साफ महसूस कर पा रही होती है। दुर्गा अपने हाथों को यूँ बाँध लेती है, खुद पे कंट्रोल करने लगती है और यूँ हल्का-सा यूँ पीछे घूमती है और अब वो देखती है कि सिमरन ड्रेस पहन रही है और सिमरन ड्रेस पहनते ही दुर्गा के थोड़े करीब आ जाती है, तो दुर्गा बोलती है कि अब क्या करूँ? जिस पे सिमरन बोलती मुझे वो कॉम्ब चाहिए था और ऐसे बोलते हुए साइड से कॉम्ब उठाती है और दुर्गा की लिप्स पे हल्की सी किस करती है और पीछे होके अपने बाल बनाने लगती है। तो दुर्गा मुस्कुराने लगती है, वो पीछे से सिमरन को हग कर लेती है। इस पे सिमरन बोलती है क्या हुआ? दुर्गा बोलती है चलो मैं कॉम्ब करती हूँ और फिर दुर्गा सिमरन के बालों में कंघी करने लगती है और इतने आराम-आराम से कह रही थी कि सिमरन कहती है अगर ऐसे बाल बनाने लगी ना मेरे तो अगले 3 घंटे तक हम यहीं खड़े रहेंगे, हटो मैं खुद ही कर लेती हूँ। तो सिमरन जल्दी-जल्दी अपने बाल बनाती है, मेकअप करती है और दुर्गा तो बस सिमरन को ही देख रही थी। सिमरन जब पूरी तरह से तैयार होती है, तो दुर्गा देखती ही रह जाती है, उसकी साँसें एकदम से तेज़ हो जाती है, दिल की धड़कनें बढ़ जाती हैं। सिमरन इतनी ज़्यादा सुंदर लग रही थी कि दुर्गा को समझ ही नहीं आ रहा था कि वो ऐसे किन शब्दों में उसकी तारीफ़ करे कि सिमरन समझ पाए कि वो कितनी सुंदर लग रही है। दुर्गा के पास कोई शब्द नहीं थे इसलिए वो चुपचाप बस सिमरन को देखती रहती है। सिमरन दुर्गा के करीब आते हुए पूछती है कि बताओ ना मैं कैसी लग रही हूँ? तो दुर्गा स्माइल करती है, वो नज़रें नीचे चुराती है और कहती है कि काश काश मेरे पास वो शब्द होते जो बयाँ कर पाते कि आप इस टाइम कितनी सुंदर लग रही हो। सिमरन मुस्कुराते हुए कहती बस इससे आगे कुछ मत बोलना वरना मैं हवा में उड़ने लगूँगी। तो दुर्गा उसकी कमर में हाथ डाल के उसे अपनी तरफ खींचती है और कहती कोई ना मैं आपको पकड़ के रखूँगी, आपको उड़ने नहीं दूँगी। तभी नोक-नोक होता है, दोनों पीछे हो जाते हैं, तो दुर्गा के डैड बोलता है कि बेटा मैं हूँ क्या, मैं अंदर आ जाऊँ? तो सॉरी सिमरन के डैड बोलता है, सिमरन कहती है जी, जी पापा आ जाएँ। तो वो अंदर आते ही थे बेटा तुम लोग रेडी हो गए? तो वो दुर्गा को देखते ही थे बेटा तुम बहुत अच्छी लग रही हो और सिमरन बेटा तुम भी बहुत अच्छी लग रही हो लेकिन अब ज़्यादा वक़्त नहीं है हमारे पास जल्दी चलो सब मेहमान आ गए हैं और अच्छा नहीं लगता कि घर की बच्ची ले जाए। और फिर वो अपनी गाड़ी निकालते हैं और ये दोनों गाड़ी में बैठते हैं, सिमरन मुस्कुराती हुई थी मैंने बोला था ना मैंने एक छोटी गाड़ी चलाई थी वो यही थी। तो दुर्गावती इस कार के बाद वो कार हैंडल करना वाओ मेरी जान अब तो जीनियस हो। तो सिमरन कहती पापा को तो यकीन नहीं आया जब मैंने उन्हें बताया कि मैंने बड़ी गाड़ी चलाई थी। तो दुर्गावती आपने पापा को बताया? सिमरन बोलती हाँ क्योंकि मैं उनसे हर बात शेयर करती हूँ। दुर्गावती फिर हमारे बारे में भी बता दो ना। सिमरन बोलती मुझे घर से निकाल देंगे शायद इस गाँव से भी। तो दुर्गा थोड़ा अपसेट हो जाती है तो सिमरन उसके हाथ पे हाथ रख देती है मैं मजाक कर रही हूँ जब सही वक्त आएगा मैं अपने पेरेंट्स को बता दूंगी ओके। तभी दुर्गा के डैड जो है वो ब्रेक लगाते हैं और दुर्गा बोलती आउच लग गई। सिमरन बोलती आराम से संभल के बैठा था ना यू ओके? तो सिमरन जैसे पूछते दुर्गा बोलती हाँ। तो सिमरन बोलती चलो हम पहुँच गए और फिर सिमरन कार से नीचे उतरती है दुर्गा के लिए दरवाज़ा खोलती है और उसका हाथ थाम के चलने लगती है। दुर्गा बोलती सब हम ही देखेंगे आपको नहीं लगता कि यूँ हाथ थाम के चलना? सिमरन बोलती आई डोंट केयर ओके आपके पाँव पे लगी है ना? और ऊपर से आपने मेरी सुनी भी नहीं, थोड़ी-सी तो हील आई शूज़ की पर फिर भी आपने नहीं माना तो हाथ पकड़ के चलो कहीं गिर ना जाओ। दुर्गा बोलती ठीक है। तो दुर्गा सिमरन के साथ अंदर जाती है और सब जगह देखने लगी कहती वाओ! ये घर तो बहुत ही प्रीटी है। इस पे सिमरन को बुरा लगता है कि दुर्गा को उसका घर अच्छा नहीं लगा पर उसके ताया का घर अच्छा लगा, वो थोड़ा-सा सैड हो जाती है। तो दुर्गा बोलती है कि वाओ यार! कितने अच्छे से डेकोरेट किया है। सिमरन बोलती तो दुर्गा बोलती है आपको क्या हुआ? सिमरन बोलती नहीं कुछ नहीं। तो दुर्गा थोड़ा-सा समझ जाती है, वो सिमरन का हाथ थामते हुए कहती है कि आपके घर से ज़्यादा सुंदर ये घर बिल्कुल भी नहीं है, समझी? जहाँ मेरी जान रहती है वो घर तो बेस्ट है, यहाँ से कहीं ज़्यादा सुंदर है। तो सिमरन मुस्कुराती है कहती झूठ तो मत ही बोलो। बाय द वे यहाँ पे कम्फर्ट भी है, अगर आपको वॉशरूम जाना हो तो दुर्गा बोलती है मुझे नहीं जाना। और ये तो
ایسے ایک دوسرے سے بات کر رہے تھے، تبھی وہاں پہ سمرن کی فرینڈس بھی آ جاتی ہیں، درگا نے دیکھ کے سمرن کہتی ارے یہ بھی آنے والی تھی، بتایا کیوں نہیں، پتہ ہوتا تو میں کبھی نہیں آتی، سمرن بولتی چپ سے نہیں بولتے۔ تبھی سمرن کی فرینڈس آتی ہیں، وہ ان دونوں سے ملتی ہیں اور باتیں شاتیں کرنے لگتی ہیں، اور پھر یہ لوگ اکٹھے ہی بیٹھے تھے، تو تبھی وہاں پہ سمرن کی تائی آ جاتی ہے، کہتی ہے ارے سمرن بیٹا تم یہاں کیا کر رہی ہو، تمہاری دی بلا رہی ہیں۔ تو سمرن کہتی نمستے تائی امی، تو ایسے ہی تھوڑا موڈ خراب کر کے بولتی ہے، تو درگا نوٹ کر لیتی ہے کہ کچھ تو گڑبڑ ہے، تائی امی کے جانے کے بعد سے سمرن کا موڈ خراب ہو جاتا ہے۔ پھر درگا بولتی تائی امی نے آپ کو دی کے پاس جانے کو بولا نا، تو آپ جا کیوں نہیں دی؟ سمرن بولتی دیکھو ہم یہاں گیسٹ بن کے آئے ہیں، اور گیسٹ کی جگہ یہی ہوتی ہے اندر رومس میں نہیں۔ درگا بولتی کیا ہوا، کچھ ہے جو آپ مجھے نہیں بتا رہی؟ سمرن بولتی نہیں ایسا تو کچھ بھی نہیں ہے۔ تو تبھی درگا وہ دیکھتی ہے کہ سمرن کے مما پاپا یہاں پہ کیسے مطلب کام وغیرہ کر رہے ہیں، جیسے بندہ اپنے گھر کی شادی میں کرتا ہے، پر سمرن تو ایک دم مہمانوں کی طرح چپ چاپ سائڈ پہ بیٹھ کے، نہ ہی وہ اپنی کزن سے ملنے جا رہی ہے۔ تو درگا پھر سے سمرن سے پوچھتے ہیں جان کیا ہوا، کچھ تو بتاؤ؟ سمرن بولتی ہے کہ چلو اندر چلتے ہیں۔ سمرن اپنی فرینڈس کو بولتی ہے کہ میں اسے اندر سے دکھا کے آتی ہوں گھر، تو ایسے اسے اندر لے کے جاتی ہے اور پورا گھر دکھانے لگتی ہے۔ درگا بولتی ہے مجھے گھر نہیں دیکھنا، مجھے جاننا ہے کہ آپ کے من میں کیا چل رہا ہے۔ اس سے پہلے سمرن کچھ بولے تو اس کی دی پیچھے سے کہتی ارے سمرن تم آ گئے اور مجھ سے ملنے بھی نہیں آئے۔ تو سمرن پیچھے ہوتی ہے اور اپنی دی کو دیکھ کے مسکراتی، انہیں حق کرتی ہے کہ دی آپ تو بہت سندر لگ رہی ہو۔ اس کی دی بولتی ہے کہ ہاں میں بہت سندر لگ رہی ہوں، پر تم بھی کچھ کم نہیں لگ رہی، ہاں اتنی سندر، بھائی ماننا پڑے گا جب سے تم شہر گئی ہو نا تم تو پوری کی پوری بدل گئی ہو۔ مسکرانے لگتی ہے اور درگا بولتی نہیں وہ پہلے بھی بہت سندر تھی۔ تو سمرن کی دی دیکھتے ہیں کہتی یہ کون ہے؟ تو سمرن بولتی یہ درگا ہے، میری ساتھ کالج میں پڑھتی ہے، میری فرینڈ ہے اور مجھ سے ملنے کے لیے آئی تھی تو میں یہاں لے آئی۔ اس کی دی بولتی یہ تو بہت اچھا کیا۔ تو درگا پھر سمرن کی دی سے ملتی ہیں اور ان سے باتیں کرنے لگتی ہیں۔ درگا کو سمرن کی دی سے مل کے کچھ بھی گڑبڑ نہیں لگتی، پر یہ تو وہ جانتی تھی ہاں کچھ تو گڑبڑ ہے۔ خیر پورا ٹائم سمرن پھر درگا کے ساتھ بیٹھے رہتے ہیں، کسی کام میں ہاتھ بھی نہیں بٹاتی، نہ ہی کسی فنکشن میں آگے بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے، بس چپ چاپ مہمانوں کی طرح ایک سائڈ پہ بیٹھے رہتے ہیں۔ لوگ کھانا کھاتے، پھر کھانا کھاتے سمرن بولتی چلو گھر چلتے ہیں۔ درگا بولتی پر ابھی فنکشن ہے نا؟ سمرن بولتی جانتی ہوں پر میں بہت تھکی ہوں اور آپ کو بھی تو ریسٹ کی ضرورت ہے۔ درگا بولتی نہیں میں تو ٹھیک ہوں، میں بالکل نہیں تھکی۔ درگا بولتی ہے میں بیٹھ سکتی ہوں یہاں کچھ دیر اور بھی؟ سمرن بولتی پر میں نہیں بیٹھ سکتی، پلیز چلو نا میں بہت تھک گئی ہوں۔ درگا بولتی اچھا ٹھیک ہے، اور یہ دونوں جو ہے وہ سمرن کے تائی کے گھر سے تھوڑا باہر آتے، یہ دونوں پیدل چل رہے تھے۔ تو سمرن بولتی تھک تو نہیں گئی آپ؟ درگا بولتی نہیں میں بالکل بھی نہیں تھکی۔ تو سمرن ادھر ہی رک جاتی ہے اور درگا کے شوز اتار دیتی ہے، انہیں ہاتھوں میں لے لیتی ہے۔ درگا بولتی ارے یار یہ میں کرنا چاہتی تھی آپ کے لیے پر آپ نے کر لیا۔ سمرن بولتی ارے آپ بھی کر لینا جب مجھے نیڈ ہو، ابھی آپ کو نیڈ ہے نا۔ تو سمرن ایسے درگا کا ہاتھ تھام لیتی ہے اور یہ دونوں تھوڑی دیر تک آگے ایسے ہی آتے ہیں، تبھی سامنے سے ایک گاڑی آ رہی تھی۔ سمرن بولتی چلو اب ہمیں زیادہ چلنا نہیں پڑے گا۔ تو سمرن اس گاڑی کو روکتی ہے، درگا منع کرتی ہے کہ ایسے کسی سے لفٹ نہیں لیتے، پر سمرن اس گاڑی والے کو جانتی تھی، وہ بھی اس کے پاپا کے فرینڈ تھے اور وہ سمرن سے بہت اچھے سے بات بھی کر رہے تھے۔ تو سمرن نے بولتے کہ آپ کہاں جا رہے ہو؟ تو بولتے بیٹا میں کسی ضروری کام سے جا رہا تھا شہر۔ تو بولتے کیا آپ مجھے گھر ڈراپ کر دیں گے پلیز، ہم بہت تھک گئے ہیں۔ بولتے ہاں ہاں بیٹا کیوں نہیں بیٹھو۔ تو یہ لوگ گاڑی میں بیٹھتے ہیں اور سمرن اس انکل سے بات کرنے لگتی ہے اور اس انکل کو بتا دیا کہ میری دوست ہے، اور پھر تھوڑی دیر کے ڈرائیو کے بعد یہ لوگ گھر آ جاتے ہیں۔ سمرن گھر جا کے اپنی جویلری وغیرہ اپنا ڈریس یوں اتارنے لگتی ہے اور اس کے منہ پہ 12 بجے ہوئی تھی۔ تو درگا اس کے قریب آتی کہتی ہے ریلیکس یہ سب میں کرتی ہوں کہ تو درگا سمرن کو بیڈ پہ بٹھاتی ہے، بہت ہی آرام سے اس کی جویلری اتارتی ہے اور جیسے اس کا ڈریس یوں تھوڑا پکڑتی ہے تو وہ گھبرا کے پیچھے ہو جاتی ہے، کہتے ہیں کہ اب یہ تو شاید آپ کو ہی کرنا پڑے گا۔ تو سمرن مسکراتی کہتی ہاں میں کر لوں گی۔ تو سمرن چینج کرتی ہے پر درگا نے ابھی بھی چینج نہیں کیا تھا۔ تو سمرن بولتی I'm sorry درگا، میرا موڈ تھوڑا ٹھیک نہیں تھا اور ہم ساتھ میں کچھ وقت بھی نہیں بتا پائے، I'm sorry۔ درگا بولتی ہے اٹس اوکے اوکے۔ سمرن بولتی پر کوئی بات نہیں، اب میں میرا موڈ ٹھیک کر لوں گی، ہم دونوں ساتھ ہیں تو اور کیا ہی چاہیے۔ سمرن میوزک لگاتی ہے اور وہ درگا کی کمر میں ہاتھ ڈال کے اس کے قریب جانے لگتی ہے۔ تو درگا بولتی ہے کیا کر رہی ہو؟ سمرن بولتی ہے ارے میں تو بس ڈانس کرنا چاہتی تھی آپ کے ساتھ۔ تو درگا مسکراتی ہے، وہ خود سمرن کی کمر میں ہاتھ ڈال کے اپنے قریب کھینچتی ہے اور اس کے ساتھ ڈانس کرنے لگتی ہیں۔ یہ دونوں ڈانس کرتے ہوئے ایک دوسرے کے بہت ہی زیادہ قریب آ رہے تھے۔ تو درگا بہت انکمفرٹیبل ہو رہی تھی ڈریس کی وجہ سے، تو کہتی ارے یہ ڈریس مجھے بہت انکمفرٹیبل کر رہا ہے، کیا میں چینج کر لوں؟ سمرن بولتی ہاں شیور۔ تو درگا ڈریس چینج کرنے لگتی ہے، کہتی اگر ہیلپ چاہیے ہو تو بول دینا۔ درگا بولتی آف کورس ڈوری کھولنے میں تو ہیلپ چاہیے ہی ہوگی۔ تو سمرن درگا کے پاس جاتی ہے ڈوری کھولتے ہوئے، اس کے بیک کو یوں ٹچ کرتی ہے، وہاں پہ کس کر لیتی ہے، پر درگا ایک دم سے جو گہری سانس لیتی ہے تو سمرن مسکراتی ہے، وہاں پہ ایک اور کس کرتی ہے۔ اس کے بعد درگا کے منہ سے نکلنے والی وہ آواز
सिमरन उसके बैग को यूँ नीचे से टच करने लगता है, यूँ ऊपर की तरफ, और उसे अपनी तरफ खींच लिया और उसके नेक पे किस कर दिया और फिर उसका ब्लाउज़ उतार के एकदम से पीछे हो जाती है। दुर्गा यूँ खुद को देखती है और एकदम से अपने ऊपर हाथ रखती है, तभी वो सामने देखती है कि सिमरन ने दूसरी तरफ मुँह कर लिया और फिर दुर्गा थोड़ा मुस्कुराती है और अपना ड्रेस चेंज करने के बाद वो खुद ही सिमरन को यूँ पीछे से हग करती है कि सिमरन, मैं आपके करीब आना चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ कि आप भी मेरे करीब आओ, पर मुझे थोड़ा टाइम लगेगा। सिमरन बोलती है, इट्स ओके, मैं आपके इतने करीब हूँ, मेरे लिए ये काफ़ी है। और सिमरन यूँ घूम के पीछे होती है और दुर्गा के लिप्स पे किस करती है, दुर्गा भी उसे किस करती है और दोनों यूँ किस करते करते बेड पे आ जाते हैं और दूसरे को हग करके बातें करने लगते हैं। सो गाइस, आज के लिए इतना ही, मिलता है फिर नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। पर चांस से अपने एक प्यार से छोटी सी नन्हन से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट कर दो, शेयर कर दो और चैनल को लो दिल से सब्सक्राइब। ओके, टाटा बाय बाय।